बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजुकेशन न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अज़मत ख़ान। नाज़रीन, आज जामिया कराची में दो तलबा तंजीमों के माबैन लड़ाई हुई, झगड़ा हुआ, फिर उसको ले कर के सोशल मीडिया पर कुछ पोस्टें वायरल हैं और कुछ वीडियोज़ वायरल हैं जिनमें देखा जा सकता है कि बहुत सारे तलबा हाथों में डंडे लिए हुए एहतजाज कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं और नारेबाजी कर रहे हैं। और अभी शाम के वक्त के मनाजिर ये थे कि थाना मुबीना टाउन के बाहर एक तलबा तंजीम वकला के साथ मिल कर के एहतजाज कर रही थी और उनका एहतजाज में एक ही मुतालबा था कि कल और आज के वाक़े पर पुलिस जो है वो मुकदमा करे और उनकी मुखालिफ जो तलबा तंजीम है उसके कारकुनान को और जामिया कराची के तलबा को गिरफ़्तार करे। ये वाक़या किस तरह से हुआ, इसकी डिटेल पुलिस क्या बताती है। पुलिस के मुताबिक थाना मुबीना टाउन के जो पुलिस अफसरान हैं उनके मुताबिक गुज़श्ता रोज़ यानी कि मंगल को जो जामिया कराची से पॉइंट मुख्तलिफ़ इलाकों की तरफ चलते हैं, उन पॉइंट में तलबा बैठे थे, कुछ खड़े थे और खिड़की वाली साइड पे जमीयत के तलबा जो हैं वो उस सीट पे बैठे थे और जो सिंधी शागिर्द तंजीम है इसके तलबा ने मुबैना तौर पर उनसे कोई बातचीत की, तलख़ कलामी में बात चली गई। फिर जो बस के अंदर लड़ाई का मामला था उसमें गुलशन अदीद चूँकि ये बस जा रही थी तो उसमें गलबा सिंधी शागिर्द तंजीम के लड़कों का था। फिर ज़ाहिर जमीयत के एक तालिब इल्म की अगर या एक कारकुन की पिटाई हो तो दूसरे दिन झगड़ा ना हो ये मुमकिन नहीं है। किसी भी तलबा तंजीम के साथ ऐसा हो, दूसरे दिन फिर लामहला ज़रूर लड़ाई होती है बदला लेने के लिए। तो आज बुध को सुबह 11 बजे के करीब ज़ाहिर जमीयत के रात को ही हलकों में ये बात फैल चुकी थी कि ये वाक़या हुआ है और उसका सुबह बदला ज़रूर लेना होता है, बल्कि तलबा तंजीमों में फ़र्ज़ का दर्जा रखता है ये बदला लेना। उसमें बाद में दोनों तंजीमों की क़यादत भी बीच में आ जाए लेकिन बदला ज़रूर लिया जाता है। तो यही हुआ, जमीयत सुबह तैयारी में थी, उन्होंने 14 अगस्त की तैयारी भी करनी थी। इसको सामने रख कर के उन्होंने कहा जी कि अब जो है वो 14 अगस्त की जो तैयारी है इसको सबूताज करने के लिए सिंधी कौम परस्तों ने ये खेल खेला है। लेकिन ये असल में ये जो तलबा तंजीमें थी दोनों, चाहे वो कौम परस्त तंजीम है लेकिन है तो स्टूडेंट की तंजीम है, उसको स्टूडेंट तंजीम ही समझा जाए तो मेरे ख़्याल में ये मामला बेहतर होता है। फिर ये हुआ कि आज लड़ाई हुई, तो जब लड़ाई होती है फिर कहते हैं इश्क और लड़ाई में सब कुछ जायज़ होता है। फिर आज वही सब कुछ जायज़ हुआ या नहीं हुआ ये तो पुलिस देखेगी कि क्या हुआ। लेकिन आज फिर ठीक ठाक दूसरी तलबा तंजीम की धुलाई की गई जिसमें लगभग 5 से 6 तलबा जो हैं वो ज़ख्मी होकर के अस्पताल पहुँचे हैं और उनको पुलिस की तरफ से लेटर बना करके दिए गए कि आप जा कर के MLO करवा सकते हैं। अब वो तलबा जो 5 से 6 हैं वो MLO करवाने के लिए गए हैं, वापस उन्होंने इनकी तरफ से जो वकला आए हैं काफ़ी सारे वो गए यूनिवर्सिटी की तरफ भी, लेकिन फिर जल्दी वो वापस मुबीना टाउन थाने को चले गए। थाने में जा कर के उन्होंने मुकदमे का इंदराज कराने की कोशिश की, लेकिन पुलिस का ये कहना था कि चूँकि ये दो तलबा तंजीमों का मामला है लिहाजा अब यूनिवर्सिटी जिसका कहेगी और यूनिवर्सिटी जिसको लिख कर के देगी उसका मुकदमा दर्ज किया जाएगा, अदरवाइज़ दोनों का मुकदमा या तो दर्ज होगा या दोनों का दर्ज नहीं होगा। तो चूँकि जमीयत की तरफ से सिर्फ दरख्वास्त दी गई है मुकदमा दर्ज करवाने के लिए, बाकायदा उस तरह से मामले को परसू नहीं किया गया, लेकिन ये जो सिंधी शागिर्द तंजीम है उनकी तरफ से इंसिस्ट किया जा रहा है कि मुकदमा दर्ज किया जाए। लेकिन फिल वक्त अभी रात को ये जब मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ तकरीबन 7-8 बजे का टाइम है, 5 मिनट बाकी हैं और अब तक मुकदमा पुलिस ने दर्ज नहीं किया है और फिल वक्त सैकड़ों लोग वकला के हमरा थाना मुबीना टाउन के बाहर जमा हैं। कहा यह जा रहा है कि लेट नाइट भी अगर ऐसा होता है तो पुलिस डेफिनेटली शेलिंग करेगी इन पे और इनको मुंतशिर करेगी। इस वक्त जो पुलिस ने जिनको लिख कर के दिया है कि वो MLO जाके करवा के लाएँ, उनमें एजाज सोलंगी वल्द न्याज अली हैं जिनकी उम्र 21 साल है, वाजिद वल्द आबिद हुसैन इस तालिब इल्म की उम्र भी 21 साल है, काशिफ वल्द जावेद अहमद इसकी उम्र 19 साल है, मीर आलम वल्द मियाँ डिनो इनकी उम्र 20 साल है,
سرمد سلیمان ولد محمد سلیمان، اس کی عمر بھی 20 سال ہے۔ یہ 5 طلبہ وہ ہیں جو سندھی شاگرد تنظیم کے ہیں، جو زخمی ہوئے ہیں، اور ان کو لکھ کر کے دیا گیا ہے کہ آپ جا کر کے ابتدائی رپورٹ کے لیے اپنی ڈاکٹر کی رپورٹ لے کر گئے۔ دوسری طرف اسلامی جمعیت طلبہ نے جو اپنی پریس ریلیز جاری کی ہے، ان میں ان کا کہنا یہ ہے کہ سندھی قوم پرستوں کا جامعہ کراچی میں یوم آزادی کے پروگرام کی تیاری کے دوران جو ہے وہ طلبہ پر حملہ کیا گیا ہے، جس میں کئی طلبہ زخمی ہوئے ہیں۔ جامعہ میں آج بروز بدھ یوم آزادی کی تقریب کی تیاریوں میں مصروف طلبہ پر سندھی قوم پرست تنظیم کا حملہ، اور حملے میں کئی طلبہ زخمی ہوئے ہیں، لیکن جمعیت نے اپنی پریس ریلیز میں کسی بھی طالب علم کا نام نہیں دیا ہے، جس طرح سے ان کے مخالف تنظیم نے اپنی جو تھانے میں رپورٹ کے لیے انہوں نے درخواست دی اس میں لکھا ہوا ہے۔ اس پریس ریلیز میں جمعیت کی طرف سے جو جاری ہوئی ہے اس میں یہ بھی لکھا ہے، گزشتہ روز بھی طلبہ کو جامعہ کے پوائنٹ سے اغوا کرنے کی کوشش کی گئی، جس کی شکایت درج کرا دی گئی ہے، جس کے بارے میں نے بتایا کہ پولیس کا یہ موقف ہے کہ کھڑکی والی سائڈ پہ آپ کیوں بیٹھے، اس پہ بات بڑی آگے، جس پہ یہ جمعیت کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ یہ اغوا کرنے کی کوشش تھی۔ اگر واقعی میں ایسا تھا تو یہ بہت بڑا ظلم ہے، اس پہ ضرور انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے، اور جمعیت کو رائٹ ہے کہ وہ اپنا دفاع کریں۔ اسلامی جمعیت طلبہ ہر سال جامعہ کراچی میں یوم آزادی کی تقریب کا اہتمام کرتی ہے، اس سال بھی کر رہی تھی، جس پہ یہ معاملہ ہوا ہے، اور سندھی قوم پرستوں کو یہ بات ہضم نہیں ہوئی۔ یہ الفاظ ہیں اس پریس ریلیز کے۔ اور دوسری طرف کا موقف جو ہے وہ پولیس کی طرف سے ہے، چونکہ ان طلبہ تنظیموں سے، اس طلبہ تنظیم سے فی الوقت ہمارا رابطہ نہیں ہو پا رہا ہے، باوجود اس کے کہ ہم نے 3-4 ان کے ذمہ داران کو کال کی ہے۔ ان کا موقف کیا ہے وہ بھی ضرور اپنے پروگرام میں ہم شیئر کرتے، لیکن ان سے رابطہ نہیں ہوا، اس لیے ہم نے پولیس کی زبانی ان کا موقف پیش کیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یونیورسٹی اس حوالے سے کیا کردار ادا کرتی ہے۔ ماضی کی اگر آپ روایات دیکھیں تو جامعہ کراچی میں اساتذہ کی پٹائی بھی ہو جاتی ہے ان طلبہ تنظیموں کے ہاتھوں، لیکن جامعہ کراچی کوئی کارروائی نہیں کرتی ہے، جس کا نقصان بہرحال کسی نہ کسی صورت میں خود یونیورسٹی کو ہوتا ہے۔ یونیورسٹی کی جو امیج بلڈنگ ہے وہ کمزور ہوتی ہے، اور جب یونیورسٹیوں کی امیج بلڈنگ یا اس کا سافٹ امیج جو ہے وہ خراب ہوتا ہے تو اس کا لامحالہ نقصان خود یونیورسٹی کو ہوتا ہے۔ ابھی باولپور یونیورسٹی کو لے لیں، یا ڈیرہ اسماعیل خان یونیورسٹی کو دیکھ لیں، یا اس سے پہلے ہری پور یونیورسٹی کو دیکھ لیں، یا کوئی بھی یونیورسٹی ہو جس میں کوئی بھی کسی قسم کا سکینڈل سامنے آتا ہے تو اس کا نقصان یونیورسٹی کو ضرور ہوتا ہے، اور اس کا نقصان اجتماعی معاشرے کو ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔